मुझे हाँ यकीन जी, बात करें भाई। वो बात करो भाई। वो बात नहीं कर रहा भाई। अस्सलाम वालेकुम। अगला सलाम अलैकुम, बात करो भाई। हसन साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला का एहसान है। क्या नाम है आपका? जी सर, मेरा नाम कामरान है और मैं पेशावर पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ। वाह जी वाह, हुक्म करें कामरान साहब। सर मैं असल में सुन्नी फैमिली से बिलोंग करता हूँ और जी मेरे कुछ एक दो सवाल हैं, मतलब ज्यादा टाइम में आपका नहीं लूंगा, एक दो क्वेश्चन आपसे करने हैं मैंने। सर पहला सवाल तो मेरा ये है, एक सेकंड जरा, एक मिनट का मुझे टाइम दीजिए काइंडली। जी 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 भाई, बात करें। सर आवाज आ रही है मेरी? आवाज आ रही है, बात करें। अच्छा सर, मेरा पहला क्वेश्चन आपसे ये है कि देखें, ये सुन्नी उलमा कहते हैं ना कि अगर जो खलीफा दोम थे हजरत उमर की खिलाफत में, अगर अल्लाह की मदद हजरत उमर के साथ ना होती तो उन्होंने रोमन और पर्शियन एम्पायर्स को कैसे फतह किया था, और लाखों नहीं बल्कि लाखों लोगों को उन्होंने कलमा पढ़ाया था, मुसलमान किया था, जिनकी नस्लें आज भी मुसलमान हैं। तो अगर वो राह हक पे नहीं थे तो मतलब अल्लाह की मदद उनके साथ इतनी कैसे थी? तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? मुझे बताओ, उसकी हुकूमत बड़ी है या फिरौन की हुकूमत बड़ी है? उमर की हुकूमत बड़ी है या जी फिरौन की? हाँ, किसकी हुकूमत बड़ी है? जी, फिरौन की हुकूमत बड़ी। हाँ, उसकी उमर की हुकूमत बड़ी है या अल्लाह ताला आपका भला करे, या नमरूद की हुकूमत बड़ी है? जी, नमरूद की बड़ी थी। हुकूमत उमर के फुतूहात ज्यादा हैं या मलिका विक्टोरिया? क्वीन विक्टोरिया जो था। जी विक्टोरिया, क्वीन विक्टोरिया, जी बिल्कुल। विक्टोरिया बढ़िया ना। अच्छा, चंगेज खान आप जानते हैं, वो मुश्रिक था, उसने बहुत बड़ा एम्पायर बनाया। उमर की जो खिलाफत है उसके सामने तो कुछ भी नहीं है ना, वो तो कुछ भी नहीं है उसके हुकूमत के सामने। लेकिन तो सर एक क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि उन्होंने तो ये मतलब इस्लाम मेरे भाई, को फैलाया ना। देखें मेरे अजीज, मेरे भाई, पहली बात है हुकूमत की बात करते हैं, पहले इस्लाम फैलाने की बात करते हैं। तो ये इस्तेदलाल करना कि भाई अगर किसी शख्स की फतह हो जाती है, उसको दुनिया में मसलन पैसे आ जाते हैं, वो हतमन अच्छा आदमी है, या दुनिया में उसकी सियासी मकाम बन जाता है, हतमन वो अच्छा आदमी है, हतमन वो नेक आदमी है, ये बेवकूफ़ाना वाली बात है। अल्लाह ताला ने अपने बदतरीन दुश्मनों को बड़ी बड़ी हुकूमतें दी हैं। फिरऔन अल्लाह का दुश्मन है, अल्लाह के अनबिया का दुश्मन है, वो कितना जालिम था, अल्लाह ने उसको बहुत बड़ी हुकूमत दिया था। नमरूद को इसी तरह कितने अभी दुनिया में, अभी देखें, एक दुनिया में एक भी हुकूमत है जिसके हुक्मरान सालेह हो, सादिक हो, मोमिन हो, अल्लाह से डरता? कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं, सब हरामी, एक से एक हरामी है कि नहीं? आपके पाकिस्तान के हुक्मरान, आप दुनिया में सब जगह जाए, वो अपनी हुकूमत के लिए कत्ल करने की जरूरत तो कत्ल भी कर देते हैं, उनको परवाह ही नहीं है। हाँ, छोटे बच्चे मर रहे हैं, बुजुर्ग मर रहे हैं, परवाह ही नहीं है। कीमतें बढ़ाओ, कीमतें कम कर दो, लोग भूख से मर रहे हैं, उनको परवाह ही नहीं है। तो इस तरह के अगर किसी को हुकूमत मिल जाए, उसको लंबी हो, अभी मसलन इसराइल की हुकूमत है, देखें इसराइल की हुकूमत है, वो कितने साल से, तकरीबन 70-80 साल हो गए उनकी हुकूमत को। मुसलमानों को उन्होंने अपने फ़लस्तीन से निकाल दिया है और कितने मुहाजिर आवारा बन गए हैं, और अब जो है अल्लाह आपका भला करे, और कितने लोगों को उन लोगों ने कत्ल किया है, और वो अभी कितने मुसलमानों को कई दफ़ा जंगों में शिकस्त भी दी है। हर जंग जब भी जंग हुआ ना, उनको शिकस्त दी मुसलमानों को, एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा शिकस्त दिया। और सब मुसलमान मुल्कों से वो ज़्यादा ताकतवर है, उसके पास एटम बम भी है। सबसे बेहतरीन एयरफोर्स किसका है? इसराइल का है। सबसे बेहतरीन आर्मी मिडल ईस्ट में किसकी है? इसराइल की है। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो हतमन अच्छे लोग हैं, अल्लाह ताला का, वो अल्लाह ताला के चुने हुए लोग हैं, ठीक है ना? इस तरह तो नहीं है कि अगर हुकूमत मिलता है किसी को या किसी के फुतूहात हो जाते हैं तो वो अच्छे लोग होते हैं। ये तो एक बकवास वाली बात है। हुकूमत किसकी सही होती है? हुकूमत उसकी सही होती है जिसकी हुकूमत को अल्लाह नस के जरिए बता दे कि आपका हाकिम है, इसकी ताअत करो, चाहे लोग ताअत करें या ना करें, चाहे उसकी फुतूहात हो या ना हो, ठीक है ना? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुकूमत बहुत छोटी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुकूमत जो थी ना, वो हुकूमत, बल्कि उसको हुकूमत कहना भी मुश्किल है, क्योंकि उसका ना पुलिस फोर्स है, ना उसका कोई कैपिटल में उसका ना कोई कसर भी नहीं है, यानी कोई महल भी नहीं है कि भाई आपका कोर्ट यहाँ पे। वो एक मस्जिद नमाज पढ़ा के घर चले जाते हैं। उसका फौज भी नहीं था, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई फौज भी नहीं था। कभी जंग होता था तो सबको बुलाते थे कि भाई आओ जाओ जंग है, 100-200-300 आदमी जगह जमा होते थे। वही जो लोग जो मसलन कोई परचून में काम करता है, कोई बाजार में काम, कोई किसान है, वही लोग जमा होते थे और रज़ाकाराना तौर पे जंग के लिए जाते। उनका कोई फौज पुलिस उनका कोई वो भी नहीं था, कोई कचरा उठाने के लिए कोई भी आदमी नहीं था ना, कुछ भी नहीं था उनके पास। उनका हुकूमत कहना भी मुश्किल है, बहुत महदूद उनकी हुक्मरानी चाहती है, बहुत महदूद खत्ते पे, बिला शक बिला रैब वो अल्लाह की जानिब से उनकी हुकूमत है, उनको हाकिमियत का हक। उस जमाने के मक्के में थे, कोई उनके हुक्म को नहीं मानता है भाई, सिवाय बहुत कम लोगों के।
حکومت وہاں پہ کس کی چلتی ہے؟ وہ جب جتنے مشرک سردار ہیں حکومت ان کی ہے، پھر بھی اصلی حکمران اللہ کی جانب سے کون ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ ظاہری جو حکومت ہے یہ حق ہونے کی دلیل نہیں ہوتی. لذا اب بھی مسلمان میں بہت سارے حکمران ہیں، بہت پیسے والے ہیں، اس کی دلیل نہیں ہے کہ وہ اچھے لوگ ہیں یا اللہ نے ان کی حکومت شرعی ہے، اللہ کی جانب سے وہ ہم پہ حکمران منصوب ہے، ان کی طاعت ہم پہ واجب. یہ پہلی بات. دوسری بات، اب آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے لوگ اس کے زمانے میں مسلمان ہو گئے. دیکھیں جی ابو بکر عمر کے زمانے میں اسلام کے سب احکام چینج کیے گئے. ٹھیک ہے، وہ لوگ اگر مسلمان ہوتے تھے، کیونکہ عربوں کے پاس ان کی حکومت کی کوئی لیجیٹمیسی کی کوئی دلیل نہیں تھی. یعنی ہر حاکم جو ہے نا، ایک مثلا چنگیز خان جو ہے وہ پوری دنیا کو اس نے فتح کیا ہے، اس کی لیجیٹمیسی کس بات پہ ہے؟ اس کی لیجیٹمیسی شرعی نہیں ہے. اس کی لیجیٹمیسی کس بات پر ہے کہ وہ اس کا جو اپنا قوم ہے مغل قوم، اس کو وہ عزت دینا چاہتا ہے. وہ پوری دنیا سے لونڈیاں اٹھا کر، پیسے اٹھا کر وہ اپنے قبیلے والوں کو دے دے گا، تو لوگ اسی لیے اس کو سپورٹ کرتے ہیں. تو یہاں پہ جو خلافت کا جو سسٹم تھا ابو بکر عمر عثمان کا، ان کی لیجیٹمیسی اسی بات پہ تھی کہ لوگ ان کی اطاعت کرتے تھے جو نئے مسلمان تھے، اس لیے کہ یہ خلیفۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفے کے طور پہ ان کو کہا گیا تھا. وَإِلَّا اگر وہ ان کو اسلام نہ ہوتا تو ابو بکر عمر عثمان کو کون مانتا تھا؟ اگر اسلام کی بات نہیں تھی نا کہ بھائی وہ اسلام مرتد ہو جاتے ہیں بھائی، تو پھر ان کے حکومت کا سارا ڈھانچہ ہی ٹوٹ گیا تھا، ہر قبیلہ اپنا حکومت بنا لیتا. ان کو ملا اسی بات پہ کہ انہوں نے کہا کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے سے ہیں، ہم قریش میں سے ہیں، اور قریش جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار ہیں، ہمیں اس لیے ہمارے ساتھ بیعت کرو. ان کے لیے ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا اور کہ بھائی ہمیں حکومت ملنا چاہیے. تو اس لیے یہ لوگ اسلام کے محتاج تھے کہ تاکہ لوگ ان کی لیجیٹمیسی ان کی حکومت کی جو مقبولیت اسی بات پہ تھی کہ لوگ اسلام کو مان لیں. اور ان کے زمانے میں جو اسلام پھیلایا گیا ہے وہی وہ اسلام پھیلایا گیا ہے کہ بھائی وہ اس میں ہر نماز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چینج ہو گئی، وضو ان کی چینج ہو گئی، روزے اس کے چینج ہو گئے، حج کے احکام چینج ہو گئے، طلاق کے احکام ان لوگوں نے چینج کر دیے، شریعت کے احکام انہوں نے ضائع کر دیا. اور ہمارے جتنے اختلافات ہیں مسلمانوں میں، نماز میں، روزے میں، مختلف مذاہب میں، اور جتنے باتیں ہمیں اسلام سے کے متعلق ہمیں مبہم ہے، ہمارے لیے واضح نہیں، اسی ابو بکر عمر کی خلافت کی وجہ سے ہے. انہی کی خلافت کے دوران رسول پاک، یہ تو امامت کو تو مانے نہیں ان لوگوں نے. انہوں نے اگر حدیث کو جمع کیا ہوتا، صحیح احادیث کو یہ لوگ جمع کر لیتے تاکہ کسی قسم کا اختلاف نہ ہوتا، سب احکام نص کے ذریعے ہوتے، نصوص کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہوتا، تو اس طرح اختلافات کم ہو جاتی. لیکن انہوں نے یہ سب نہیں کیا، اور اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے گھر بٹھایا. تو میرے بھائی یہ جو ہے یہ کہنا کہ ان کے دور میں لوگ مسلمان ہوئے، جی ضرور مسلمان ہوئے، لیکن کس طرح کے مسلمان ہوئے؟ اس طرح کے مسلمان ہوئے کہ نہ ان کا نماز پیغمبر والا نماز تھا، نہ ان کا روزہ پیغمبر والا روزہ تھا، نہ ان کی سنت پیغمبر والی سنت تھی، ان کے سب احکام محرف، اور ایک ایسا اسلام پھیل گیا کہ بھئی ابھی تک آپ دیکھ رہے ہیں، ابھی تک ہم اس کی سزا بھگت رہے ہیں، اور اختلافات اور بدعات ابھی تک جاری ہیں. اس کے مقابلے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ میں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں وہ کہ اگر اس کی اتباع کرو گے کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے. ایک قرآن ہے اور اہل بیت علیہ السلام. اگر یہ لوگ حکومت پہ قبضہ نہ کرتے، دیکھیں ابو بکر عمر کو تو سب لوگ جانتے ہیں کہ ان کی کوئی نہ علم ہے، نہ کوئی بہادری، کوئی شجاعت، کچھ بھی نہیں. اگر امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ لوگ اتباع کرتے، ٹھیک ہے نا، وہ کس انداز سے اسلام کو پھیلاتے اور اسلام کہاں تک پہنچ جاتا، اور کوئی امت میں کوئی اختلاف نہ ہوتا، کیونکہ پیغمبر کا وعدہ ہے، وہ وعدہ ان کا کبھی جھوٹا نہیں ہے کہ اگر تم ان کی اتباع کرو گے تو کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے. یعنی دین میں کوئی بدعت نہ آتا، اختلاف نہ ہوتا، نماز روزہ سب وہی ہوتا جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، ٹھیک ہے نا. تو یہ جو ہے ان کی خلافت جو ہے بڑی مصیبت ہے مسلمانوں کے لیے اور اسلام کے لیے، قرآن کے لیے.